अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कुछ अच्छी डेवलपमेंट्स हैं वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। लाहौर हाई कोर्ट ने जो मुल्तान में एनवायरनमेंटल क्राइसिस पैदा हो रहा था उसका नोटिस लिया है और फौरी तौर पे जो बागात हैं उनके काटने के अमल को रोका है और जो डेवलपर्स हैं उन्हें समन जारी किया है और अथॉरिटीज़ को भी और दूसरे स्टेक होल्डर्स को भी। ये बहुत अच्छी न्यूज़ है और वो तमाम लोग जिन्होंने सोशल मीडिया पे इस इशू को हाईलाइट किया उनका ये अमल काबिल तहसीन है। अगर वो खामोशी इख्तियार किए रखते तो ये मसाइल ऐसे ही बढ़ते रहते और मेरी अगेन रिक्वेस्ट है कि वो आइंदा भी कोई इस तरह का इशू देखें जो नाहक है तो उसके खिलाफ अपनी आवाज़ बुलंद करें। लफ्ज़ां दे शहर वालो चुप दी वबा को रोको, लफ्ज़ां दे शहर वालो चुप दी वबा को रोको, नाता ए दैन हिकने वस्तियां उजाड़ देसी। लुबे लुबाब यही है कि जहाँ भी आप देखें कोई इशू, नाइंसाफ़ी, जुल्म, तो कम अज़ कम अपनी आवाज़ को बुलंद कर दें। ये खामोशी जो है ये शहरों को वीरान कर देती है। जुल्म के ऊपर खामोश रहना ये उजाड़ती है बस्तियों को, आवाज़ नहीं उजाड़ती। शुक्रिया वंस अगेन उन तमाम लोगों का। इस वीडियो में मैं शेयर करूंगा आपके साथ वो कौन से कॉन्सिक्वेंसेस हैं जो जल्द या बदेर हमें उनसे पाला पड़ेगा अगर इन एक्टिविटीज़ को नहीं रोका जाता। ये मुल्तान से पर्टिकुलर नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान का ट्रेंड है कि हमारे सारे शहर कमोबेश ज़रई ज़मीनों को निगल रहे हैं और दरख्तों को ख़त्म किया जा रहा है और माहौलियात की कास्ट के ऊपर जो है ना हमारी सारी डेवलपमेंट हो रही है। अब बहुत से लोग जिनका रियल इस्टेट से ताल्लुक है वो अपनी आवाज़ उन्होंने भी बुलंद की हुई है और उनका पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि ये तमाम जो डेवलपर हैं ये माहौल दोस्त हैं, बल्कि अगर उनका बस चले तो वो ये साबित कर दें कि ये महकमा जंगलात है बेसिकली, कि ये सारे जो बागात हैं ये इन्हीं लगाए ही डेवलपर्स ने हैं। और एक और उनका सवाल वो बहुत चालाकी से करते हुए नजर आते हैं कि ये डेवलपमेंट पूरी दुनिया में हो रही है, पूरी दुनिया में शहर बड़े हो रहे हैं और ऑलरेडी बड़े बड़े जो है कॉस्मोपॉलिटन शहर दुनिया में हैं। तो क्या वजह है कि अगर पाकिस्तान में थोड़ी सी डेवलपमेंट होने लगती है, खास तौर पे अंडर डेवलप्ड एरियाज पाकिस्तान के अगर उनमें होने लगती है तो बहुत जल्द जो है ना लोग माहौलियात का शोर मचा देते हैं और उस होने वाली डेवलपमेंट को रोक देते हैं। इन तमाम मेरे जो दोस्त हैं, भाई हैं, उन्हें ये समझने की जरूरत है कि दुनिया एक जैसी नहीं है। दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों में, मुख्तलिफ मुल्कों में जो अक़वाम की स्ट्रेंथ हैं और कमजोरियां हैं वो मुख्तलिफ हैं। पाकिस्तान की जो स्ट्रेंथ है वो मुख्तलिफ है, जो मिडल ईस्ट के कंट्रीज हैं उनकी स्ट्रेंथ मुख्तलिफ है, जो अमेरिका है उसकी स्ट्रेंथ मुख्तलिफ है, बरतानिया की मुख्तलिफ है, जापान की मुख्तलिफ है। अब आप थोड़ी देर के लिए इमेजिन कर लें कि अगर सऊदी अरब या मिडल ईस्ट या दुबई ये अगर शहर तेजी से फैल रहे हैं और वहां बहुत बड़ी डेवलपमेंट हो रही है हर वक्त, तो क्या ये शहर किसी एग्रीकल्चर जमीन के ऊपर फैल रहे हैं? क्या इनके फैलाव में जो बागात हैं, फ्रूट बेरिंग ट्रीज हैं, क्या उनको काटा जा रहा है? क्या इनकी कास्ट के ऊपर ये शहर फैल रहे हैं? क्या सऊदी अरब की जो स्ट्रेंथ है वो ज़राअत है? उनकी स्ट्रेंथ तो ऑयल एंड गैस है और उनकी आबादी टोटल 3 करोड़ है। पाकिस्तान की आबादी 22 करोड़ है। सऊदी अरब पाकिस्तान से कम 6 गुना बड़ा मुल्क है रकबे के हिसाब से। उनके पास वसाइल ज्यादा हैं। इसी तरह अमेरिका की अगर मिसाल आप देते हैं कि वहां इतने शहर तेजी से फैल रहे हैं और उनकी जो कंस्ट्रक्शन है वो इतनी शानदार है और इतनी शदीद तरीन वहां जो है तेजी से डेवलपमेंट हो रही है, तो समझने की जरूरत है कि अमेरिका 28 गुना बड़ा मुल्क है। दुनिया में सबसे ज्यादा बड़े जखायर जो मीठे पानी के हैं
پانی کے وہ امریکہ میں ہیں. ان کے پاس اتنی وسیع زمین موجود ہے ڈیولپمنٹ کے لیے. انفارچونیٹلی ہماری آبادی اتنی بڑی ہے لیکن ہماری جو ایگریکلچر زمین ہے وہ لمیٹڈ ہے اور ہماری ساری جو ڈیولپمنٹ ہے وہ اسی کے اوپر ہو رہی ہے. تو اس سے ہوگا کیا کہ 10 سال بعد آپ کی آبادی تو 30 کروڑ کراس کر جائے گی لیکن آپ کی جو زرعی زمینیں ہیں وہ آدھی رہ جائیں گی کیونکہ باقی ساری زمینیں تو اسی ڈیولپمنٹ کی نظر ہو جائیں گی. اور ان زمینوں میں بھی کیٹیگرائزیشن ہے. اگر کسی ملک کے پاس صرف ڈیزرٹ بھی ہو اویلیبل تو بھی یہ بہت بڑا وسائل ہے, بہت بڑا وسیلہ ہے, ریسورس ہے. اگر سیمی ڈیزرٹ ہو اور ایسی زمین جس پہ کاشت ہو سکتی ہو وہ اس سے بڑا جو ہے ریسورس ہے. اور سب سے بڑا ریسورس تو وہ فرٹائل زمین ہے جس کے اوپر باغات ہوتے ہیں, جس پہ فروٹ بیئرنگ ٹریز ہوتے ہیں. اس سے بڑھ کے فرٹائل زمین تو دنیا میں نہیں ہو سکتی. کیا ایسی زمین جو سب سے زیادہ فرٹائل زمین ہو, جس کو اس پرپز کے لیے آباد کیا گیا ہو, جس میں ایک نہری نظام بچھایا گیا ہو, جس میں پختہ نہریں بنا کے واٹر چینلز بنائے گئے ہوں, ایک پورا ایکو سسٹم ڈیولپ کیا گیا ہو, کیا آپ کا دل مانتا ہے کہ اس طرح کی زمینوں کو اور کھڑی فصلوں کو, باغات کو چند سالوں کے اندر ملیا میٹ کر دینا اور این اسی کے اوپر جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کرنا, کیا آپ کا دل یہ گواہی دیتا ہے کہ یہ ٹھیک طرز عمل ہے؟ آف کورس یہ ٹھیک طرز عمل نہیں ہے. اس کے بہتر سلوشنز موجود ہیں اور انہی کی طرف ہم انشاءاللہ جائیں گے. پاکستان کی سب سے بڑی سٹرینگتھ پاکستان کی فوڈ سیکیورٹی ہے. اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. آج تک ہمارے اوپر کئی بار سینکشنز لگی ہیں لیکن اس فوڈ سیکیورٹی کی وجہ سے پاکستان کو کچھ نہیں ہوا. اگر یہ فوڈ ہمیں امپورٹ کرنا پڑے, خاص طور پہ ہماری گندم ہو گئی, اجناس ہو گئیں, پھل ہو گئے, سبزیاں, تو ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے. اسی لیے ہمارا سب سے قیمتی جو ایسٹ ہے اس کی ہمیں حفاظت کرنی ہے اور اس کا ایک ایک انچ ہمیں بہت سوچ سمجھ کے استعمال کرنا پڑے گا. دوسرا جو کرائسس میں دیکھ رہا ہوں, پاکستان گرم ملک ہے, اکثر شہر ہمارے گرم ہیں, ان میں ایک گرم ترین شہر ملتان ہے. میں پوری دنیا میں ایک بھی مثال نہیں اکٹھی کر سکا, نہ دیکھ سکا کہ ایسا شہر جس کا ٹیمپریچر 48 ڈگری تک 48 ڈگری سیلسیس تک چلا جائے. کوئی عقل مند ڈیولپر, شخص, گورنمنٹ اس شہر میں یہ اجازت دے دے کہ وہاں آپ میلوں پہ قائم جو زرعی زمین ہے اور اس پہ کھڑے جو باغات ہیں, تناور درخت ہیں, انہیں آپ کاٹنا شروع کر دیں. یہ عقل میں آنے والی بات نہیں ہے. اس سے ہوگا کیا, چند سالوں بعد یا ہو سکتا ہے نیکسٹ ایئر ایسی ہیٹ ویو آئے کہ ملتان میں گرمیوں میں ٹیمپریچر 50 ڈگریز کراس کر جائے. تو 50 ڈگریز ٹیمپریچر اتنا قیامت خیز گرمی ہے کہ جس میں دودھ دینے والے جانور دودھ دینا بند کر دیتے ہیں, پرندے گرمی سے مرنا شروع ہو جاتے ہیں. اتنی شدید گرمی میں سائے کے بغیر اگر آپ چند 100 میٹر بھی چلیں تو ہیٹ سٹروک ہو سکتا ہے. اور اس طرح کی ہیٹ ویوز کراچی میں آ چکی ہیں آلریڈی. پاکستان نے یہ ایکسپیریمنٹ دیکھا ہے, یہ تباہی ہم دیکھ چکے ہیں آلریڈی. اس گرمی کا اگلا جو نتیجہ ہے وہ بارشوں میں کمی ہے. بارشیں کم ہوں گی تو زیر زمین پانی تیزی سے نیچے چلا جائے گا. یہاں لوگ کچھ سوال کر سکتے ہیں کہ گرمی کا یا باغات کا بارشوں سے کیا تعلق؟ بادل ایک گیلے تولیے کی طرح ہیں. ان کے اگر اس تولیے پہ تھوڑا اور پانی ڈالا جائے یا اسے نچوڑا جائے تو وہ بارش ہے. تولیہ سمجھ لیں کہ یہ بادل ہے. اب اس میں ہیلپ کیا چیز کرتی ہے؟ جو درخت ہیں آلریڈی وہ ٹیمپریچر کو کم کرتے ہیں اور ایواپوریشن کے ذریعے ہوا میں وہ نمی کا تناسب جو ہے اس کو مینٹین رکھتے ہیں. اسی لیے جب بادل ایسے گرم خطے سے گزرتے ہیں جس میں کوئی درخت یا ویجیٹیشن نہ ہو تو بادل کی نظر میں وہ زمین جو ہے وہ صحرا ہے. اس پہ بیچارہ بادل برسنے سے پہلے ہی خشک ہو کے چلا جاتا ہے.
बेचारा बादल खुश्क हो जाता है, ड्राई आउट हो जाता है। और चौथी जो क्राइसिस है, एक ऐसा मुल्क जो बिलियन ट्री सुनामी की बातें करे, जिसके एम्बिशन इतने हाई हों, एक तरफ वो नए बिलियंस दरख्त लगाने की जो है वो कहानियां सुना रहा हो मुल्क, और दूसरी तरफ जो है उसी मुल्क में फ्रूट बेरिंग ट्रीज, फलदार पौधों के बागों को काटा जा रहा हो। ये तजाद कैसा है? ये कैसे मुमकिन है? लोग कैसे मोटिवेट होंगे? ये किस तरीके से आप कर सकेंगे? नहीं कर सकेंगे। इसकी मिसाल ऐसे ही है कि शुगर का मरीज दिन रात मीठा खा रहा हो और वो कहे मेरी शुगर कंट्रोल हो जाएगी क्योंकि मैं इंसुलिन लगा रहा हूं। इन तजाजात से निकलना होगा। और आखिरी जो पांचवी बात है, हर डेवलपमेंट का एक इखलाकी पहलू होता है। बागात, जंगलात, दरख्त, ये पूरा एक इकोसिस्टम है। इस पे दर्जनों परिंदे, जानवर रहते हैं। इंसानों के लिए ये रोजगार का बायस है। ऐसी डेवलपमेंट जिसमें ये तमाम इकोसिस्टम तबाह हो रहा हो, उसको सिर्फ उस सूरत में किया जाता है कि अगर उसके बगैर कोई चारा ना हो। अगली वीडियो में मैं इंशाल्लाह एक्सप्लेन करूंगा कि हमारे पास इसका बेहतर हल मौजूद है। इंशाल्लाह हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और आपका बहुत शुक्रिया, आपकी सपोर्ट का बहुत शुक्रिया। थैंक यू।